नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंग दस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फ़रमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फ़रमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फ़रमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फ़रमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज रमज़ानुल मुबारक की 14 तारीख हो गई है, 14वां रोज़ा और पीर का दिन है। ये जो आज मैं आप लोगों को सूरह कौसर और सुबहान अल्लाह का वजीफ़ा बताने लगी हूँ, ये एक दिन का वजीफ़ा है। जब आप इस वजीफ़े को आज के दिन एक दिन इस वजीफ़े को जब पढ़ेंगे तो रब कायनात के मोजज़ात को देखेंगे कि कैसे कैसे रब कायनात आपकी ज़िंदगी में मोजज़े अता फ़रमाएगा। आम दिनों में सुबहान अल्लाह कह देने से रब कायनात जन्नत में जो भी बंदा सुबहान अल्लाह पढ़ता है उसके नाम का एक दरख्त लगा देता है। तो अब तो रमज़ान का महीना है, आज जब हम ये एक मरतबा सुबहान अल्लाह पढ़ेंगे तो हमारे नाम के जन्नत में 70 दरख्त जन्नत में लगा दिए जाएंगे। तो आज हम इस वजीफ़े को ज़रूर पढ़िएगा, इस वजीफ़े को छोड़िएगा मत, क्योंकि ये बहुत ही बरकत वाला और प्यारा वजीफ़ा है। इसके पढ़ते ही आपकी तमाम ज़िंदगी की मुश्किलें, परेशानियां दूर हो जाएंगी। आज आप सुबहान अल्लाह और सूरह कौसर के वजीफ़े को जिस मकसद, जिस हाजत के लिए पढ़ेंगे, इंशाअल्लाह अज़ीज़ रब कायनात अपने प्यारे महीने के सदक़े और ये दूसरा अशरा बख्शिश के अशरे के सदक़े से हमारी तमाम हाजात को पूरा अता फ़रमा के हमारी मुश्किलों को दूर अता फ़रमा देगा। और सूरत कौसर तो दौलत के लिए ख़ास मानी जाती है। रब कायनात के गैबी ख़जानों से दौलत लेने के लिए सूरह कौसर का वजीफ़ा किया जाता है। आज के वजीफ़े में सूरह कौसर सुबहान अल्लाह और आपको आज के वजीफ़े में बताऊंगी। आज के वजीफ़े को आप किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में मुफलसी है, गरीबी है, तो उसके लिए पढ़ सकते हैं। रब कायनात के गैबी ख़जानों से दौलत लेने के लिए, कोई बीमार है उसके लिए पढ़ सकते हैं, आप खुद बीमार है उसके लिए पढ़ सकते हैं, आपका अपना घर खरीदने के लिए पढ़ सकते हैं, आपकी औलाद नहीं, औलाद ना फरमान है उसके लिए पढ़ सकते हैं, आपकी शादी नहीं हो रही है, आपके बच्चों की नहीं हो रही उसके लिए पढ़ सकते हैं। ये आज का वजीफ़ा बहुत पावरफुल और मुजर्रब है। आप ज़िंदगी के किसी भी मसले, किसी भी हाजत के लिए इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। पढ़ने से पहले यकीन कामिल रब कायनात की ज़ात पाक पर होना चाहिए। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता और उसका हमें अजर, उसका फल अच्छा नहीं मिलता। इसीलिए सिर्फ आपने मेहनत करनी और बाकी सब काम रब कायनात की ज़ात पाक पर छोड़ दीजिएगा कि वो कैसे अता फरमाएगा, किस तरह करेगा। ये सिर्फ उसके कहने की देर है, उसके दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। सिर्फ उसके कुन का इंतज़ार किया करे, अपने जहन में ऐसी बातें मत लाया करे कि ये किस तरह होगा, कैसे होगा। तो सिर्फ ये सब काम उस पे छोड़ दीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, आगे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे, तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। और वजीफ़ा करने से पहले कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते हो उस जगह का नाम ज़रूर लिखिएगा ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं और फिर वजीफ़े की भी आप लोगों को इजाज़त मिल जाएगी। और कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिखारा करवाना चाहते हो या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हैं या कि किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हो या कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो या महफिल पाक के लिए बुलवाना चाहते हो तो व्हाट्सएप का नंबर वीडियो पर चल रहा है,
آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو آپ سکپ کر کر کے چھوڑ کے سنیں اور کوئی بات رہ جائے اور پھر وظیفہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے اس وظیفے نہ تو اپنی طرف سے کم کرنا نہ زیادہ بڑھا کے کوئی بھی عمل پڑھنا ہے۔ اگر ہم اپنی طرف سے کم یا زیادہ کر دیتے ہیں تو بھی ہمارا وہ وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اس لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ آج کے دن اس وظیفے کو کسی بھی وقت کسی بھی جگہ پر آپ بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، مگر جب بیٹھ کر پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی اٹھنا اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ پورا وظیفہ مکمل پڑھنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے یا کہ اٹھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر آپ کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں، اسکول میں، کالج میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ جب پڑھنے لگے تو باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے۔ کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہے تو بھی ٹھیک ہے، اگر ویسے پڑھنا چاہے تو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے باوضو ہو کر بیٹھ کر ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا پڑھ لے، زیادہ بہتر ہے۔ اس کے ساتھ ہی ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر لیجئے گا۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے سبحان اللہ، رب کائنات کی پاکی بیان کرنا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب سبحان اللہ 11 مرتبہ پڑھ لیا تو اس کے ساتھ ہی ایک مرتبہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ کوثر پڑھنا شروع کر دینی، جو قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ سورہ کوثر کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ 2 وظیفے ہو گئے، اب تیسرے نمبر والا وظیفہ ساتھ ہی آپ نے شروع کر دینا، وہ ہے رب کائنات کے اسم ہے یا فتاحو، یا فتاحو، یا فتاحو۔ یا فتاحو کا ورد کرنے والا کسی بھی میدان میں کسی بھی کام میں کبھی ناکام نہیں ہوتا، اسے ہر میدان میں ہر کام میں کامیابیاں عطا فرما دیتا ہے رب کائنات۔ یا فتاحو، یا فتاحو، یا فتاحو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی ایک مرتبہ اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھ کر اپنے ذہن میں جس مقصد کے لیے وظیفہ کرے اس کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے، اور پھر آپ نے سبحان اللہ کو 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھا، اس کے ساتھ ہی ایک مرتبہ بسم اللہ پڑھ کے سورہ کوثر کو 11 مرتبہ پڑھنا 11 ٹائم، اس کے ساتھ ہی یا فتاحو، اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیا تو آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ میں بلند کر لینا ہے۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا کرنی ہے، یہ بخشش کا عشرہ، اس میں خوب اپنے گناہوں کی بخشش مانگے۔ اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے بھی آپ نے اس وظیفے کو کیا، اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے، اس دوسرے عشرے بخشش کے عشرے کے صدقے، آپ کی تمام نیک اور جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آپ کی تمام پریشانیوں کو دور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔